अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हनीसारा रोड शो प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान परवेज़ मीर, सरदार हुसैन जमाली और कैमरामैन वाहिद लकी हाजिर खिदमत है। राब्ता प्रोग्राम का सीज़न 4 आपके सामने पेश खिदमत है। तकरीबन 2 साल के वक्फे के बाद ये सिलसिला दोबारा शुरू किया गया है और इसके लिए हमारे साथ ताउन में है टुडे कॉस्मेटिक्स पाकिस्तान, जिनका कहना है कि नई ताजगी नया निखार। तो दोस्तों, आज का प्रोग्राम भी वैसे ही होगा, मौजूदा हालात पे और ज़बान, सकाफ़त और हमारी सोच पे। तो इस वक्त हम खड़े हैं गिज़र फिलिंग स्टेशन पे। यकीनन मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर जो है इनके पास आने का मकसद ही यही है कि गिलगित शहर में जब पेट्रोल की किल्लत होती है तो यहाँ पर जो है कभी भी ये जो है बंद नहीं रहता और पूरा शहर यहाँ पे आता है और यहाँ से साफ़ और शफ़ाफ़ और क्वालिटी तेल यहाँ से ले जाता है। और इनकी खासियत यही है कि आपको क्वालिटी पेट्रोलियम मसनूआत यहाँ पर दस्तयाब हैं। तो हम यहाँ चलते हैं, इस गिज़र फिल्म स्टेशन के मैनेजर सिफत साहब भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिफत साहब, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र, हम अमान के साथ हैं, अल्लाह का शुक्र। गुज़श्ता दिनों जब गिलगित शहर में शदीद किल्लत थी पेट्रोल की, तो लेकिन आपने जो अपने फिलिंग स्टेशन को आवाम की खिदमत के लिए बिल्कुल चालू रखा, जिससे अवामी हलकों में बहुत ज़्यादा आपकी समाजी खिदमत पे तबसरे किए गए और सराहा गया और दीगर पेट्रोल पम्प्स पर भी को भी मिसाल दी गई कि अगर किसी ने करना है तो वो सिफत साहब की तरह ही अपनी खिदमत सर अंजाम देते रहें, रेट के बढ़ाव चढ़ाव को नज़रअंदाज करते हुए अवामी खिदमत को ही अपना ज़ाब्ता हयात बनाएं। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? इस बारे में मैं ये कहूँगा कि सबसे पहले तो लोगों के दरमियान एक गलतफहमी है। लोग कहते हैं कि ये लोग बाकी पंप वाले पेट्रोल छुपा के नहीं दे रहे हैं। ये वाली बात नहीं है, क्योंकि उस वक्त पूरे मुल्क में बहरान था इसराइल और ईरान की जंग की वजह से। तो बाद में रेट महंगा होने की वजह से कंपनियां तेल नहीं दे रही थी, इस वजह से बाकी पंपों के पास स्टॉक नहीं था और मेरे पास स्टॉक था और कंपनी की मेहरबानी है मुझे आगे से तेल भी दे रही थी। तो दूसरा ये है कि मेरी एक पॉलिसी है, जब तेल शार्ट होता है तो मैं ये टप्पू शप्पू में लोग जो बाहर ले जाके बेचते हैं उनको मैं नहीं देता हूँ, सिर्फ गाड़ियों को देता हूँ। तो इस वजह से मेरे पास 1 मिनट के लिए भी शार्ट नहीं हुआ है। इसमें मेरी कंपनी की भी मेहरबानी है, PSO की, जिसने मुझे बिला तातुल सप्लाई जारी रखा और मैंने भी अपने एक स्ट्रेटजी के मुताबिक अपना पंप चलाया। इस वजह से मेरे पास ख़त्म ही नहीं हुआ और जो भी गाड़ी आई उसको उसकी मर्ज़ी के मुताबिक तेल दे के भेजा। तो यानी कि आप ये समझते हैं कि जब बहरान का अफवाह शहर में फैलता है तो हर बंदा इजाफी स्टॉक अपने पास करता है? बिल्कुल बिल्कुल, मेरे कहने का मतलब ये है कि वो 200 रुपये का तेल वाला 1000 रुपये का तेल मांगता है, 1000 वाला 10,000 का मांगता है, 10,000 वाला और टपके भी लेके आता है, मुझे इसमें भी दे दो। अगर ये लोग अपने रूटीन के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे तो ये कम से कम 1 महीने तक भी तेल अगर नीचे से नहीं आए डाउन से तो यहाँ कोई मसला नहीं होता। यानी आप जो है पेट्रोलियम एसोसिएशन की नुमाइंदगी करते हुए ये बता रहे हैं कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी पेट्रोल पंप्स मालिकान नहीं कर रहे हैं, अवाम और सारिफीन कर रहे हैं। देखो, मैं ये नहीं कहता हूँ कि पेट्रोल पंप मालिकान के पास, मैं खुद आई विटनेस हूँ ना, इनके पास तेल ही नहीं था। लोग कहते हैं कि यहाँ कहते हैं नीचे वाले छुपा के नहीं देते, ये बात ही नहीं है। अगर सस्ता होता है तो किसी के पास तेल नहीं होता है, तो कहते हैं सस्ता होता है इसलिए वो छुपाए। अगर सस्ता होता क्यों छुपाएगा वो तो तेल देगा ना। महंगा होता है तो भी कोई नहीं छुपाते हैं तेल अपने कस्टमर को देते हैं। लेकिन उस दिनों में बहुत बहरान था, आगे कंपनियां तेल नहीं दे रही थी। जिनका तेल आया था प्राइवेट कंपनियों का, जो नीचे से आता है इस्लामाबाद से, पिंडी से, उनकी गाड़ियां जुगलोट में 3-3, 4-4 दिन खड़ी थी, क्लियर नहीं हो गए। कंपनी वाले क्लियर नहीं कर रहे थे, असल वजह ये थी। दूसरा ये है कि लोगों के दिलों में भी पता नहीं क्या शुकूक की शुबहात होती हैं। वो ये कहते हैं कि भाई जो यही बात है, 100 रुपये वाला 500 का मांगता है, 500 वाला 2000 का मांगता है, 2000 वाला 10,000 का। इस वजह से अगर अपने रूटीन के मुताबिक चले ना, कोई बंद सफ़र नहीं होगा। यानी कि यहाँ पर मैं आपसे एक और पूछना चाहूँगा कि आवाम के अंदर ये तशवीश है, ये जो रेट का उतार चढ़ाव होता है, इससे नफ़ा नुकसान क्या पेट्रोल पंप मालिकान को होता है? बिल्कुल होता है। इसमें यह है ना, अब नफ़ा वो कमाते हैं ना,
جن کے پاس لاکھوں کا سٹاک ہو، لاکھوں لیٹر کا سٹاک ہو. نیچے بڑے بڑے پمپ والے ہیں، ان کے پاس لاکھوں لیٹر کا سٹاک ہوتا ہے. ہمارا ادھر جتنا ہوگا 5-10 ہزار 20 ہزار 30 ہزار، اگر 10 ہزار 20 ہزار لیٹر ہو مہنگا ہو گیا تو بھی بڑی مشکل سے ہمارا اگلی جو گاڑی آتی ہے ٹینکر، وہ بھی پوری بڑی مشکل سے ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہا ہے. نفع وہ کماتے ہیں جن کے پاس لاکھوں کا لیٹر ہو. گلگت میں کوئی ایسا ڈیلر نہیں ہے جس بیچارے کے پاس لاکھوں لیٹر ہو. یعنی کہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آج یہاں کی یہ بالکل صاف ستھرا ایک پیغام آپ تک پہنچ رہا ہے. صارفین جو انیسارا ٹی وی دیکھ رہے ہیں، ہمارے ناظرین، ان تک کی یقیناً جو ہے وہ اتار چڑھاؤ سے پیٹرول مصنوعات کے کاروبار کرنے والوں کو کچھ نہ کچھ فائدہ یا نقصان ضرور ہوتا ہے، لیکن آپ بھی ذخیرہ اندوزی کر کے جو ہے وہ مصنوعی بحران پیدا کرنے میں معاون و مددگار ہوتے ہیں. تو لہٰذا آپ جو ہے اتنی ہی خریداری کریں جس سے آپ روزانہ کا جو آپ استعمال کرتے ہیں، تو اس سے پیٹرول پمپ مالکان کو بھی جو ہے یہ نہیں کہنے کی نوبت آئے گی کہ ان کے پاس پیٹرول نہیں ہے. دوسرا یہ کہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ جو ہے وہ کسی بھی پیٹرول پمپ پہ جب جاتے ہیں تو وہاں پر اپنے ساتھ پمپا لے کے نہ جائیں، اپنے گاڑی میں جو تیل آتا ہے وہی آپ استعمال کریں. بہت بہت شکریہ صفت صاحب، آپ کے لیے ٹوڈے کاسمیٹکس کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے جو ہمارے سردار حسین جمالی صاحب آپ کو دیں گے. میں گزارش کروں گا کہ آپ کو پیش کریں. بہت بہت شکریہ. یہاں پر ہمارے کچھ اور دوست بھی موجود ہیں، ان سے ہم بات چیت کریں گے. جی السلام علیکم. آپ لے لیں. جی آپ کا نام؟ سلیم اللہ. سلیم اللہ صاحب، آپ کب سے غزر فلنگ اسٹیشن پہ کام کرتے ہیں؟ تقریباً 2017-18 سے. یعنی کہ تقریباً 10 سال آپ کے ہو رہے ہیں. ہو گئے. تو اس دوران آپ سے جو کسٹمر تیل ڈلواتے ہیں، کوئی شکایت، کوئی گلا، کوئی کمپلین آپ کو آتی ہے کہ بھائی تیل کم تھا، زیادہ تھا، یا اس میں ملاوٹ تھی؟ نہیں، آج تک نہیں آئی شکایت. آج تک آپ کو ایسی کوئی شکایت نہیں آئی؟ تو اگر آپ کو کوئی شکایت کرتا ہے تو آپ اس کو کیا جواب دیتے ہیں؟ ہم اس کو ڈیل کرتے ہیں، بس بتا دیتے ہیں ہمارا تیل بالکل صاف ستھرا ہے، اس میں کوئی خامی نہیں ہے، خامی آپ کے ٹینکی کے اندر ہے. جی. تو ٹینکی کے اندر کیسے پیدا ہو گیا خامی؟ کبھی اس میں جو زنگ منگ لگتا ہے، وہ کچرا آتا ہے تو وہ کاربیٹر میں چلا جاتا ہے تو گاڑی مسنگ کرتی ہے، اس وجہ سے وہ شکایت کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. بڑی نوازش آپ کے لیے ٹوڈے کاسمیٹکس کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے جو سردار حسین جمالی سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ کو پیش کریں. تو ناظرین، اس وقت ہم غزر فلنگ اسٹیشن پہ ہیں اور آئیے آگے چلتے ہیں، اور کچھ اور دوست بھی وہاں پر موجود ہیں اس بازار میں، وہاں پر ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں. جی ناظرین، اس وقت ہم جاگیر بسین پہ موجود ہیں. سردار حسین جمالی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جمالی صاحب، آپ یہاں کے جو ہے پشتونی باشندہ ہیں، تو آپ مجھے بتائیں گے کہ یہ شوارن نام اس کا کیوں رکھا گیا تھا؟ یہ پہلے زمانہ میں یہاں پر راجے زیادہ تھے، تو انہوں نے عموماً جس علاقے میں راجے ہوتے ہیں وہاں پر شوارن بھی ضرور ہوتا ہے، اور پولو کا کھیلنا ان کا ایک مشغلہ ہوتا تھا. یہاں بڑا شبرن تھا اس زمانے میں پہلے، بعد میں یہ آہستہ آہستہ ڈیمیج ہو گیا، ابھی اندر کیارے شہرے بنائے ہیں. جی بالکل، یہاں کیونکہ پرسنل تھا تو انہوں نے یہاں پر مارکیٹیں، دکانیں بنا کے، نام ابھی تک باقی ہے لیکن شوارن یہاں پر موجود نہیں ہے. تو آئیے، یہاں پر نیازی صاحب موجود ہے، راجپوت فیملی کے ہیں، ہم ان سے بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نیازی صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ شکر الحمدللہ. تو آپ نے ہمارے ساتھ کافی پروگراموں میں ساتھ بھی دیا تھا، یاد ہے آپ کو؟ تقریباً 25-30 سال پہلے جب کوئی ہم یہاں گیت مالا بنا رہے تھے. بالکل. تو آپ ثقافت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو ہم آپ سے ایک اردو میں پوچھیں گے کہ شنا زبان میں تالیاں بجانے کو کیا کہتے ہیں؟ ہتی رب توک. ہتی رب توک نہیں، اس کے لیے خاص لفظ ہے. اچھا جی سوری. تو نیازی صاحب کو یہ نہیں آئے، لیکن پھر بھی میں جمالی صاحب سے گزارش کروں گا ان کو ٹوڈے کاسمیٹکس کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ پیش کریں. بہت بہت شکریہ. یہاں چلتے ہیں، مزید یہاں پر کچھ مہمان موجود ہیں، ہم ان سے بات چیت کریں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے سر آپ کا؟ رفیق ہے. رفیق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ کرگا نالا سے. کرگا نالا سے. تو آپ ہمیں بتائیں گے کہ یہ جو کرگا نالا ہے، اس کا کرگا نام کیوں رکھا گیا ہے؟ پہلا لوگوں نے رکھا ہے، پتہ نہیں. آپ کو پتہ ہونی چاہیے کیونکہ آپ وہاں کے، تو کیوں نام رکھا گیا ہے تو آپ بتا نہیں سکے، لیکن پھر بھی میں جمالی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ٹوڈے کاسمیٹکس کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہماری اس بھائی کو پیش کریں. چلیں بسم اللہ، آگے چلیں. یہاں اور
दोस्त भी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब इस्फंदियार साहब हमारे साथ मौजूद है। जी सर, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्योंकि आप यहाँ पर पुरानी आबादी यहाँ पर आए हुए हैं, तो जिस वक्त यहाँ पर राब्ता सड़कें कम थी, यानी कि सड़कें नहीं बनी हुई थी, गाड़ियाँ कम थी, तो आवाम अपने गिलगित शहर जाने के लिए कौन सी सवारी इस्तेमाल करते थे? कोई पैदल जाते थे, कोई घोड़ों पे जाते थे। घोड़े उस वक्त हुआ करते थे, घोड़े तो बहुत तकरीबन घरों में घोड़े गधे होते थे। अभी आपके ख्याल में यहाँ बसीन में कितने घोड़े और कितने गधे लोगों के पास होंगे? अभी तो कोई जो पोलो खेलता है, शौकीन जो रखते हैं वो रखते हैं, बाकी तो किसी के पास बाकी किसी के पास भी नहीं है। तो नाज़रीन देख लें, क्योंकि इंसान की ज़रूरियात जो है वो बदलती जा रही है, और जब सड़कें बन गई हैं, तो अब घोड़े और गधों की ज़रूरत कम हो गई है। तो सिर्फ़ और सिर्फ पोलो के शौकीन खिलाड़ी ही इस महंगे शौक़ को ज़िंदा रखे हुए हैं। मैं जमाली साहब से गुजारिश करूँगा कि वो इस्फंदियार साहब को खूबसूरत सा गिफ्ट टुडे कॉस्मेटिक्स की तरफ से दे दें। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। आइए नाज़रीन आगे चलते और देखते हैं कि बाकी लोग हमारे क्या सोच रहे हैं। हमारे साथ हमारे गिलगित बल्तिस्तान के बहुत ही मायानाज फ़नकार ज़ाहिर शाह बाबू हमारे साथ मौजूद हैं, जो यहाँ पर जो है एक बहुत अच्छे कारीगर भी हैं और बहुत अच्छे फ़नकार भी हैं, लोगों को हंसाते हैं। और कई अरसे पहले इनके कई ड्रामे यहाँ पर आए थे, जो निसारा मीडिया ग्रुप के आपको पेजेस पे भी मिलेंगे। अबतई बादशाह हो गया, इसके अलावा जो है वो और कौन से उम्मीद और भी है, अबतई बादशाह ओके, अरवा भी इन्होंने बनाई थी। तो इसी तरतीब से उम्मीद तकबीर में भी आप थे ना, तो इसी तरतीब से कई ड्रामे जो है वो ज़ाहिर शाह साहब ने बनाई थी। और अब जो है वो मैं इनसे पूछना चाहूँगा कि इस वक्त जो है आप क्यों फ़नी दुनिया से इतने अरसे क्यों दूर बैठे हुए हैं? बस क्या करेंगे, अभी तो मतलब जो जवानी का अलग एक मज़े होते हैं। अभी इंसान जब बुढ़ापे पर आते हैं तो बस इन चीज़ों से इंसान दूर होते जाते हैं। आपको शौक़ है वैसे करने? शौक़ तो है, लेकिन बस अभी कोई आगे मसाइल भी है, तो इतना अभी बाहर शौक़ नहीं है। टाइम वक्त नहीं है, वक्त भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र बस अल्लाह ने तौफीक भी दे दिया है कि मतलब इन कामों से मतलब साइड होने का। तो ज़ाहिर शाह साहब ने जो है वो बहुत खिदमत की है फ़न और सकाफ़त की, तो इनके लिए मैं जमाली साहब से गुजारिश करूँगा कि खूबसूरत सा गिफ्ट टुडे कॉस्मेटिक्स की तरफ से इनको पेश करें ज़ाहिर शाह साहब को। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ाहिर शाह साहब, आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत किया, बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। तो नाजरीन यहाँ पर जो है और भी मैं आपको कुछ दोस्तों से मिलाना चाहूँगा, यहाँ पर मौजूद हैं हमारे बहुत ही प्यारे नन्हे मुन्ने से एक दोस्त मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जनाब, ठीक ठाक है, मज़े के साथ हैं। क्या नाम है सर आपका? बशीर जी। बशीर साहब कहाँ से ताल्लुक़ है? पंजाब से। पंजाब से। क्या करते हैं यहाँ पर? मैं ऊपर मिल चलाता हूँ। तो आपसे मैं ये पूछना चाहूँगा, आटे की मिल चला रहे हैं कि? जी आटे की मिल चला रहे हैं। तो यहाँ पर जो है इन दिनों बहुत सख्त अवामी हलकों में ये शोर बरपा है कि आटे की जो क्वालिटी है वो ऐसी है कि जानवर भी उससे जो है मुंह मोड़ रहे हैं, नहीं खा रहे हैं। ऊपर एक तो सर ये है कि फूड वाले यूक्रेन भी बीच में है ना, 25% पाकिस्तानी है, यूक्रेन है सॉरी, और 75% पाकिस्तानी गंदम है। तो 95% टाटा देना है, तो उसमें ज़ाहिर है फिर बास टाइम होता है। तो आप ये समझते हैं कि इसमें जो है आपकी मिल का कोई कसूर नहीं है? नहीं, मिल देखें जो हमें मसलन गंदम मिलती है तो आगे 95% जो है वो आटा देना है, तो 5% चोकर उस हिसाब से परसेंटेज से निकालते हैं ये। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपके लिए टुडेज़ कॉस्मेटिक्स कंपनी की तरफ से खूबसूरत सा गिफ्ट है। सरदार जमाली साहब से कहूँगा कि वो आपको दे दें। बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। यहाँ एक बच्चा यहाँ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या नाम है आपका? मोहम्मद सैफ। घर में ज़ैद मोहम्मद ज़ैद हमारे साथ मौजूद है। घर में कौन सी ज़बान बोलते हैं? शिना में बोलते हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि शिना ज़बान में मेहमान खाने को क्या कहते हैं? मेहमान खाना तो होगा ना घरों में, तो क्या कहते हैं वैसे? मेहमान खाना ही कहते हैं जी। मेहमान खाना उर्दू ज़बान का लफ्ज़ है। हमारे इस भाई को नहीं आया ज़ैद साहब को, मैं जमाली साहब से गुजारिश करूँगा कि वो इन्हें खूबसूरत सा गिफ्ट दे दें टुडे कॉस्मेटिक्स की तरफ से।
वक्त हम शौरन जागीर बसीन में ही मौजूद हैं और हनीसारा राब्ता शो में आपको हम खुश आमदीद कहते हैं। और हमारे साथ गिलगित बल्तिस्तान की इंतहाई मोतबर शख्सियत मौजूद है। जागीर बसीन में अमन व अमान के लिए और समाजी खिदमत के लिए हमारे अनवर मिकी का बहुत ज़्यादा, नवाज़ मिकी का बहुत ज़्यादा हाथ है। और जब भी ये निकलते हैं तो यकीनन फलाह व बहबूद और इलाके की खिदमत के लिए ही घर से निकलते हैं। तो हम इनको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। बड़ी मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि व आप बरकातहू। लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे इतना मतलब उठाया कि मैं आपका शुक्रिया किस मुँह से मैं अदा करूं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों की हनी सहारा टीवी है, इसके मैं बहुत ही मशहूर हूँ। ये हर वक्त आपके वसातत से ये इधर आते हैं, हमसे हालात के बारे में हर चीज़ के बारे में हमसे पूछते हैं, महंगाई के बारे में, इलाके के उसके बारे में, अमन के बारे में। तो हम आप लोगों का बहुत ही मशकूर है कि आप लोगों ने अपनी इतनी कीमती वक्त ज़ाया करके आप हमारे पास आए हैं। तो मेरी तरफ से और पूरी जागीर बसीन की आवाम की तरफ से हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनन ये हमारे लिए किसी एजाज़, किसी अवार्ड से कम नहीं है जो आप मुस्तनद अल्फाज में हमारी जो किरदार को सराह रहे हैं। हम इसको तहे दिल से कबूल करते हैं। और हम आपसे पूछना चाहेंगे, मकसद यही है कि कुछ गपशप करें, कुछ ऐसा पैगाम आवाम तक पहुंचाएं कि जिसके ज़रिए जो है आवाम के अंदर कुछ तब्दीली वाक़ा हो। तो आजकल हम देख रहे हैं कि यहाँ पर माशरे के अंदर सबसे ज़्यादा बढ़ती हुई जो चीज़ है कि बच्चे अपने वालिदैन का वो एहतराम नहीं करते जो करना चाहिए। और इसके अलावा ये है कि वालिदैन जब ज़ईफ़ होते हैं तो उनमें से किसी की यानी कि बाप जो है वो दूसरी शादी कर लेता है। तो यहाँ पर ऐसे वाक़ात नौरमा हो रहे हैं कि बच्चों ने बाप की दूसरी शादी करने को बुनियाद बनाकर उसको घर से निकाल दिया है। ऐसे वाक़यात हमारे सामने आए हैं। तो अब ये है कि ये इस चीज़ को आप किस नज़र से देख रहे हैं? क्या बुढ़ापे में दूसरी शादी, तीसरी शादी, चौथी शादी करनी चाहिए कि करनी चाहिए? तो क्या बच्चों को इस तरतीब से अपने वालिदैन को बेदखल करना चाहिए? क्या जायज़ है? तो इस पे आप रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया एक बार फिर अदा करता हूँ। तो आजकल की जो नस्ल है ये अल्लाह इनको हिदायत दे। बाकी तो बात ऐसी है कि शादी का भी एक टाइम होता है, ठीक है। शादी वो बंदा करें, दूसरी शादी करें, तीसरी करें, चौथी करें, हम इतराज़ नहीं करेंगे, ठीक है। शादी उस वक्त करें अगर आपकी बीवी बीमार है तो आप दूसरी शादी कर सकते हो, आपके बच्चे ना हो तो आप दूसरी शादी करते हो। अभी मिसाल मेरा ही ले लो, अभी मेरे जो है बच्चे जवान हैं, उनके हैं बच्चे हैं, मेरे पोते हैं। अगर इस टाइम पे मैं बेटों को कहता हूँ कि आज मैं शादी करूँ तो ये तो नाजायज़ है। दूसरी बात ऐसी है कि जवानी है, चलो जवानी में कोई जिसकी वाइफ वफात हो गई है, चलो उसका हक बनता है कि वो दूसरी शादी करे। तो दूसरी शादी करना तो हमारे अमूमन गिलगित में इतनी कम है जितना हमारे इलाका दियामर इलाके के ये निस्बत से तो हमारे इधर कुछ भी नहीं है। दियामर वाले 12 भी अगर शादी करें तो वो कर लेते हैं कि बस चुपचाप करना है जी। तो इस चीज़ का तो हम बहुत ही ख़िलाफ़ हैं। तो बाकी औलाद जो हैं उनका मेरी तरफ से ये पैगाम है, और हर वक्त मैं नमाज़ पढ़ के भी मस्जिद में भी मैं यही कह रहा हूँ कि अपने बच्चों को हिदायत, अपने बच्चों को संभालो। वो पहली वाली दौर नहीं है, ये फितने का दौर है। अभी हर दूसरा बंदा जो है वो चरसी है, ठीक है। जब नशई है वो नशा करेगा तो वालिद क्या है, उसके सामने एक गधा है यार, जानवर है। अगर इंसान बने, इंसान बनने के लिए आपको दिन लगेंगे, महीने लगेंगे, साल लगेगा, पूरी ज़िंदगी खर्च करोगे तो तब इंसान बनोगे, बहुत टाइम लगता है। लेकिन नमरूद फिरौन बनने के लिए 1 सेकंड भी नहीं लगता है। तो मेरे साथ बैठे हुए हैं हमारे जवान तबका भी बैठे हुए हैं और लिखे पढ़े हैं लेकिन फिर भी गधे हैं। वो एक मिसाल है ना, लिख लिख के क्या कुछ पत्थर तो पढ़ के क्या कुछ कहते हैं ना, एक मिसाल भी है। तो यही है, तो मेरी अर्ज़ यही है तो मेरे जवानों के लिए कि जन्नत जो है माँ बाप के कदमों के नीचे है। अगर बाप जितना भी मतलब जो बुरा हो वो बाप ही है। समझ में आ गया? अगर वालिद अपनी बेटे को कहता है कि यार बस अपनी बीवी को तलाक कर दो,
یہ شرعی حکم بھی ہے کہ وہ والد کا حکم مانے طلاق کر دے. تو میری طرف سے جوانوں کو یہی ہدایت ہے اور یہی نصیحت ہے. تو آپ کی اس کی وساطت سے میں پوری مطلب جو ہے گلگت بلتستان کے جوانوں کو یہ کہہ رہا ہوں کہ انسان بنو، انسان بنو. انسان بنو گے تو تب انسانیت آپ کے بیچ میں آئے گی. تو آپ لوگوں کی بڑی بڑی شکریہ. اس سے زیادہ میں آپ کا ٹائم نہیں لینا چاہوں گا. تو بہت بہت شکریہ نواز مکی صاحب. نواز مکی صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کے لیے جو ہے ٹوڈے کاسمیٹک کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے. میں جمالی صاحب سے کہوں گا کہ وہ انہیں پیش کریں. بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش. آئیے ناظرین آگے چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے آپ کا؟ کامران. کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کس جگہ کے ہیں آپ؟ گلگت کا ہی، بسین کا. بسین کے ہی ہیں. گھر میں کون سی زبان بولتے ہیں؟ شنا. شنا زبان بولتے ہیں. آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ کرسی کو شنا میں کیا کہتے ہیں؟ کرسی کو کیونکہ نواز صاحب نے پکڑ کے لایا تو یقیناً میں نے کہا کوئی اچھا سا کوئی سوال کا جواب مل جائے. کرسی کو تو کرسی ہی کہتے ہیں. کرسی کو کرسی ہی کہتے ہیں، لیکن شنا میں کیا کہتے ہیں؟ تو نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے میں ارواح ڈرامے میں اور ابتائی بادشاہ میں انہوں نے بہت اچھا کردار ادا کیا تھا. یہ بھی ہمارے فنکار ہیں. تو نبات ان کا جو ہے کنیت ہے اور نام ان کا عباس ہے. تو میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ بھی جو ہے کافی عرصے سے پردہ اسکرین سے غائب ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ کوئی نیا ڈرامہ، کوئی نیا خاکہ، کوئی اس قسم کے پروگراموں میں نہیں آ آپ نے میرے ساتھ تعاون نہیں کیا تو میں بس چپ چاپ بیٹھ گیا نا. آپ کا کمزوری ہے یہ سب. میری کیا کمزوری ہے؟ میں تو یہاں پر آپ کے پاس ہی آیا ہوں. لیکن ڈائریکٹر صاحب تھے نا، میرا ڈائریکٹر صاحب تھے. چلے پھر آپ سے ایک سوال کر لیتے ہیں کہ انصاف کو شنا زبان میں کیا کہتے ہیں؟ انسانیت. انسانیت انصاف کو نہیں کہتے ہیں. آپ کے لیے ٹوڈے کاسمیٹکس کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے جو سردار جمالی صاحب آپ کو پیش کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ کہ آپ اور آپ دونوں نے جو ہے ہمارے پروگرام میں شرکت کیا. آپ کے لیے بھی ایک خوبصورت سا گفٹ ہے، وہ انہیں پیش کر لیں. بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش. آئیے ناظرین آگے چلتے اور دیکھتے ہیں کہ باقی دوست کیا کچھ کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی عظیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو ہمارے مختلف ڈراموں میں، جس طرح بسین میں جو ہے باقاعدہ جو ہے بہت سے فنکار موجود ہیں جو ڈراموں میں کام کرتے ہیں. ان میں سے ایک ہمارے عظیم صاحب بھی ہیں. یہ بہت ہی فنکار ہیں اور ارواح فلم میں جس قسم کے اوزار اور جس قسم کے کسٹیومز استعمال ہوئے تھے وہ سارے تخلیق ہمارے عظیم بھائی نے کیے تھے. تو عظیم بھائی سے میں کہوں گا کہ بھائی اللہ تعالیٰ آپ کے 3 سپوتوں کو بھی اللہ تعالیٰ صحت دے، تندرستی دے، عمر دراز عطا کرے. تو آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آیا کہ آپ نے بھی اتنا بریک کیوں لیا ہے؟ لوگ چاہ رہے ہیں کہ آپ کا کوئی ڈرامہ آئے، خاکہ آئے، کوئی اس قسم کی کوئی چیز آئے، تمثیل آئے، کوئی فلم آئے، تو دیکھنا چاہتے ہیں آپ کو اسکرین پر. تو شنار مورتون نا شنار اصل میں جائے بلی کہ تعاون نہ تھے، کیبل والا نہ تھے گئے، یعنی جیسا میوزک سینٹر والا تعاون نہ تھے گئے نہ تو کہ وجہ سے خرچے بھی لے کہ ایسا پوری نہ لی تھی. تو ویسے کہ پردہ میں جائے یارس وہ ایسے میں سوچ 30-40 ہزار کمائی بھی لے تو ایسے علاوہ سوچ کہ کمائی نہیں بھی تو اس میں تعاون نہیں بھی تو تم جب خرچے تھے کہ وقت تین عظیم صاحب کے بولو کم گا یک نش میوزک سینٹروں کا کم ختم بولوں تو تین ڈیجیٹل میڈیا ہیں. تو ڈیجیٹل میڈیا میں جا کم تھے گا تو اکوٹ کی ٹاؤن لئی جو بشن نے ایسے میں سسٹم ہی تو لیکن سو سائڈ بھی گئے تو تین اے چیز پھت بھی لین تو یہ کرانت کہ نئے طریقہ ساتھ نئی انٹری سوچ دوک تیار ہن تنش تو نہ انٹری کے نہ دونوں لیکن ایسو کٹ زیادہ تر ہے بن کے وقت اس میں شادی کرتے ٹائم گنے بھی لے پٹ بھی تو چن ہن تو اے ٹائم گنے بھی تو ایسے ساتھ ٹائم نہ دیں تو تم مختلف مطلب دیں کہ روزگار میں جب سجین تو اے وجہ ٹائم نہیں بھی تو ایسے ساتھ ایک ساتھ رسول کو فضل بھائی سے کہ مطلب کہانی لکھیس تو رو کی تبلیغ کر گو
تو ارے ساتھ نبات بھائی ہم ارے عباس بھائی سو کی ٹیکسی آ رہی تو ارے کم مختلف ایسے ساتھ مختلف مسئولیات میں یا سچیاں تو یہ ٹائم نہ لے. بہت بہت شکریہ. جیسا کہ ہمارے عظیم بھائی کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی تھوڑے سے ٹیکنیکل مسائل ہیں جس کی وجہ سے دور ہے, لیکن بہت جلد ایک اچھی ٹیم کے ساتھ یہ اپنے نئے پروجیکٹ کے ساتھ عوام کے سامنے آئیں گے. میں جمالی صاحب سے گزارش کروں گا کہ عظیم صاحب کو ایک خوبصورت سا گفٹ ٹوڈیز کاسمیٹکس کی طرف سے دے دیں. بہت بہت شکریہ عظیم صاحب, آپ کے ساتھ بہت خوبصورت بات چیت ہوئی. تو ناظرین اس وقت ہم شوارن میں اور اب آگے چلتے ہیں, اب اس سے آگے وہاں پر بھی دیکھتے ہیں کہ لوگ کیا کچھ کر رہے ہیں اور ان کے ذہنوں میں کیا ہے. ناظرین اس وقت میں اور جمالی صاحب جو ہے جاگیر بسین کے اس خوبصورت ویو پوائنٹ پہ کرگا نالے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. میرے بیک سائڈ پہ ریورائن ہوٹل ہے اور عبدالواحد پارک میرے رائٹ سائڈ پہ ہے. تو یہاں کچھ فارنرز بھی آئے ہوئے, لوگ آئے ہوئے, ہم ان سے بات چیت کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیا سوچ رہے ہیں. آئیے. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے سر آپ کا؟ حریت ہے. نام کیا ہے؟ ہم مسافر ہیں ادھر بھائی. آپ کا نام کیا ہے؟ عبدالرؤف. عبدالرؤف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. کہاں کے سر آپ؟ پنڈی سے. پنڈی سے آئے ہوئے ہیں, گھومنے پھرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو آپ یہاں پر آئے ہیں, کیسا محسوس کر رہے ہیں یہاں پر؟ اچھا ہے, اچھا ماحول ہے, قدرتی ماحول ہے, اچھا ہے. بور نظر آ رہے ہیں لیکن اس قدرتی ماحول میں آپ؟ نہیں بور تو نہیں ہے, ویسے ہم ویٹ کر رہے ہیں کسی کا, بور نہیں ہے. کسی اور کا ویٹ کر رہے ہیں. تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے چینل کے وسادت سے دیگر لوگوں کو کہ گلگت بلتستان میں آپ نے کیا کچھ دیکھا؟ خوبصورت علاقہ ہے جی, اچھے لوگ ہیں, مہمان نواز لوگ ہیں اور اچھی جگہ ہے. آپ وزٹ کریں, خاص کر کے یہ گرمیوں کے موسم میں بہت انجوائے والی جگہ ہے. اچھا لوگ بہت اچھے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہمارے بھائی موجود تھے مانسیرہ سے, ان کے ساتھ ہمارا تعلق ہے اور ان کے لیے ٹوڈے کاسمیٹکس پاکستان کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے. میں جمالی صاحب سے کہوں گا کہ وہ ان کو پیش کریں. بہت بہت شکریہ واحد صاحب, بہت بہت شکریہ. آئے ناظرین آگے چلتے اور دیکھتے ہیں کہ باقی لوگ اس سلسلے میں تشریف لائے یہاں پہ. گھومنے آئے ہیں بس. اکیلے آئے ہیں کہ کوئی گروپ آپ کے ساتھ ہے؟ نہیں, فیملی ہے. فیملی ہے. تو کیا کچھ ہے؟ ایبٹ بھی تو بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے, بہت خوبصورت جگہ ہے. تو آپ یہاں پر کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں, بہت ہی اچھا, بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. تو ہم تو ادھر اتنے دور آئے ہیں تو گھومنے کے لیے آئے ہیں. خوبصورت جگہ ہے, اچھی لگی ہے, لوگ بھی اچھے ہیں. تو یقیناً جو ہے خوبصورت علاقہ ہے. ہمارے اس بھائی نے کہا ان کے لیے ٹوڈے کاسمیٹکس پاکستان کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے. میں جمالی صاحب سے عرض کروں گا کہ وہ ان کو پیش کریں. بہت بہت شکریہ, بڑی نوازش, بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایک ننھا منھا سا پیارا سا بچہ بھی موجود ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ سنیل. سنیل ہمارے ساتھ موجود ہے. کہاں سے تعلق ہے سنیل آپ کا؟ شیر قلعہ سے. شیر قلعہ سے تعلق ہے. شیر قلعہ ہمارے بہت ہی خوبصورت گاؤں ہے جہاں پر جو ہے ہماری قدیم شنا جو ہے وہاں پر پرورش پا رہی ہے. پنیال ایریا میں اور بغروٹ میں ہم شنا جو ہے سمجھتے ہیں کہ پیور شنا بولی جاتی ہے. کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ جی. آپ گھر میں شنا بولتے ہیں؟ جی. اگر میں اردو میں کوئی لفظ پوچھوں اس کا شنا میں آپ ترجمہ کر کے ہمارے لوگوں کو بتائیں گے؟ جی. تو ناظرین میں ان سے پوچھنا چاہوں گا ہمارے سنیل سے کہ خوشی کو شنا زبان میں کیا کہتے ہیں؟ خوشی کو, خوش ہونے کو. خوشی کو؟ خوشی کی شنا میں خوش ہونے کو. خوش تو اردو زبان کا لفظ ہے. اور شنا میں چلو ہم وہ چھوڑ دیں. سب مل کے تالیاں بجانے کو کیا کہتے ہیں؟ پورا ساتھی رب تھا. نہیں, پورے ساتھی رب تھا تو گزارش ہو گیا. تو میں آپ سے عرض کروں گا آئندہ کوئی پوچھے آپ سے تو کہے ہتن. ہتن کہتے ہیں. ہتن, ہاں ہتن, تو ہتن کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ہتن انوی نے تالی اس سے بجتی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کے لیے جو ہے ٹوڈے کاسمیٹکس کی طرف سے خوبصورت سا گفٹ ہے سنیل کے لیے. میں گزارش کروں گا جمالی صاحب کو کہ سنیل کو اپنے ہاتھوں سے وہ خوبصورت سا گفٹ پیش کریں. بہت بہت شکریہ سنیل, آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کیا. آئے ناظرین آگے چلتے ہیں. اور ان سے ہم کچھ پوچھنا چاہیں گے. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक, मज़े के साथ हैं, अमन और अमान के साथ हैं, खैरत के साथ हैं। तो यकीनन आप लोग ग्रुप बन के यहाँ पे आए हुए हैं। कहाँ से ताल्लुक़ है आपका? जाकिर बसीन से। जाकिर बसीन से ही है, तो आप घूमने फिरने के लिए आए हुए हैं। तो आप लोगों से मैं सवाल करना चाहूँगा, क्योंकि शिनाई बोलते होंगे घर में ना, तो कुर्सी को शिना में क्या कहते हैं जिस पे हम बैठते हैं? कुर्सी को कुर्सी ही कहते हैं। कुर्सी को कुर्सी ही कहते हैं हमारे जुबान में, हम कुर्सी कहते हैं। यही मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो है हम लोग जो है वो अपनी कदीम अल्फाज को ज़िंदा करने के लिए आए हुए हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं आप, ये तो कुर्सी उर्दू ज़बान का लफ्ज़ है, ठीक है ना। आप बताएंगे? समदली। बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया, समदली जवाब इनका बिल्कुल दुरुस्त है। क्या नाम है आपका? इमरान। इमरान के लिए जो है हनीसारा टीवी की तरफ से और टुडे कॉस्मेटिक्स पाकिस्तान की तरफ से ये खूबसूरत सा गिफ्ट है जो इनको जाता है। इन्होंने बहुत बढ़िया जवाब दिया कि संदली कहते हैं शिना में कुर्सी को। सरदार जमाली साहब से गुजारिश करूंगा कि वो गिफ्ट इनको पेश करें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, आप लोगों ने प्रोग्राम में शिरकत किया, तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी जाकिर बसीन से ताल्लुक़ है, बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाजरीन आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब अली मोहतरम, क्या नाम है सर आपका पूरा? मोहम्मद एहसान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मैं इनसे पूछना चाहूँगा कि आप इतने अरसे से यहाँ पर जाकिर बसीन में कारोबार कर रहे हैं, बिज़नेस कर रहे हैं, तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं कि कराची से एक कारोबारी इलाके से आप जब यहाँ शिफ्ट हुए तो यहाँ पर आपको कैसा लगा? अच्छा है यहाँ पर लोग भी अच्छे हैं, मौसम भी अच्छा है। इधर मौसम गर्म नहीं है, नीचे जैसा गर्म है उस हिसाब से बेहतर है। तो कारोबार कैसा है यहाँ पर? कारोबार तो थोड़ा सा पसमानदा इलाका है ना ये, थोड़ा सा अब शहरों के साथ, बड़े शहरों के साथ तो मुकाबला नहीं कर सकता ना। तो कोशिश कर रहे हैं? कोशिश तो है, बस लोगों का सपोर्ट भी होना चाहिए हमारे साथ। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ बातचीत की। आपके साथ बच्चा भी है नन्ना मुन्ना सा, तो आपके लिए टुडे कॉस्मेटिक्स पाकिस्तान की तरफ से ये खूबसूरत सा गिफ्ट है जो आपको याद दिलाता रहेगा कि आपने हमारे साथ कुछ बातचीत किया था। बहुत बहुत शुक्रिया।